नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मोहतरम सामीईन किराम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ख्वाबों की ताबीर के सिलसिले में बंदा नाचीज़ मौलाना कारी मोहम्मद अशरफ शाकिर आपकी खिदमत में हाज़िर है। उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। आज हम बात करेंगे ख्वाब में मुर्दे को देखने के हवाले से। इसकी मुख्तलिफ सूरतें हैं और उनकी मुख्तलिफ ताबीरें हैं। मसलन ख्वाब में मुर्दे को देखना, मुर्दे से बातें करना, मुर्दे को ज़िंदा देखना, किसी ज़िंदा शख्स को मुर्दा देखना, मुर्दे का ख्वाब में आकर कुछ बताना, मुर्दे से कोई चीज़ लेना, मुर्दे को बीमार देखना, मुर्दे को खुश देखना, गमगीन देखना, रोते हुए देखना, गुस्से में देखना, बीमार देखना और मुर्दे का ख्वाब देखने वाले की पिटाई वग़ैरह करना। इसके अलावा इसी मुर्दे से रिलेटेड और भी कई सूरतें हैं जिनकी मुख्तलिफ ताबीरें हैं। अगर आप इन तमाम सूरतों की ताबीरें जानना चाहते हैं जो कि मुर्दे से रिलेटेड हैं तो आप इस वीडियो को आखिर तक लाजमी देखें। तो चलिए शुरू करते हैं अपने आज के मौजू यानी ख्वाब में मुर्दे को देखना के हवाले से। ख्वाब में मुर्दे से बात करना लंबी उम्र होने की अलामत है। ख्वाब में मुर्दे को खुश देखना और उसके चेहरे को भी खूबसूरत देखना ये उसके नेक हाल होने की दलील है और ख्वाब देखने वाले के लिए भी बेहतरी और खुशी की अलामत है। ख्वाब में अपने मरहूम वालिद मोहतरम को ज़िंदा देखना दौलत और इकबाल पाने की अलामत है और काम के नेक होने की दलील है। ख्वाब में अपनी मरहूमा वालदा मोहतरमा को ज़िंदा देखना गम, दुख, परेशानी और तकलीफ़ से निजात पाने की अलामत है। ख्वाब में किसी ज़िंदा आदमी को या ज़िंदा औरत को मुर्दा देखना ये उसकी लंबी उम्र होने की दलील है। ख्वाब में मुर्दा आकर कुछ बताए या नसीहत करे तो इसकी ताबीर ये है कि अगर वो अच्छी बात बताए या नसीहत करे तो उस बात पर अमल करने से आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा और अगर मुर्दे ने कोई बुरी बात आकर बताई है तो फिर सदका भी करना चाहिए, खैरात भी करनी चाहिए और इस्तिग़फ़ार भी रोज़ाना एक तस्बीह पढ़नी चाहिए। अगर ख्वाब में मुर्दे से आप कोई नसीहत सुनते हैं तो ये बेहतरी पाने की अलामत होती है। ख्वाब में मुर्दे से खाने पीने की कोई चीज़ लेना ऐसी जगह से मुअज़्ज़ज़ और पाकीज़ा रिज़्क़ मिलने की दलील है जहाँ से आपको मिलने की उम्मीद भी नहीं होगी। ख्वाब में मुर्दे से शादी करना, मुर्दे से शादी करना अगर कंवारी लड़की या लड़का ऐसा ख्वाब देखें तो उनकी शादी होने की अलामत है। अगर शादीशुदा ऐसा ख्वाब देखते हैं तो उनके लिए नुकसान की अलामत है। ख्वाब में मुर्दे को खूबसूरत और ज़िंदा देखना अगर मुर्दा मालूम है तो ये नेक बख्ती की अलामत है, दौलत पाएगा, इज़्ज़त और बुज़ुर्गी हासिल होगी। और अगर मुर्दा नामालूम है, पता नहीं है तो फिर ये गम और दुख पाने की अलामत है। ख्वाब में मुर्दे को खुशहाल देखना, खुशहाल देखना और ये इसकी दलील ये है कि वो मरहूम अपनी नेकियों पर खुश है और अच्छे हाल में है। ख्वाब में मुर्दे को रोते हुए देखना
اس کی تعبیر یہ ہے کہ مردے کے حق میں اس کی تعبیر اچھی نہیں ہے، اس کے لیے صدقہ خیرات اور قرآن مجید کا ختم پڑھانا چاہیے، جس کو آپ نے خواب میں روتے ہوئے دیکھا ہے، دنیا میں اس سے کوئی گناہ سرزد ہوئے ہیں جس کی وجہ سے آپ نے اس مردے کو خواب میں روتے ہوئے دیکھا ہے۔ خواب میں مردے کو سوتے ہوئے دیکھنا کہ وہ نیند کر رہا ہے، آرام کے ساتھ سو رہا ہے، تو یہ راحت میں ہونے اور بہتر حالت میں ہونے کی دلیل ہے۔ خواب میں مردے کو دوبارہ مرتے ہوئے دیکھنا، خواب میں حالانکہ مردہ ہے لیکن آپ نے اس کو خواب میں مرتے ہوئے دیکھا ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ اس کے ہم نام لوگوں کے مرنے کی دلیل ہے۔ خواب میں مردے کو بیمار دیکھنا، اس سے دین اور ایمان کے بارے میں سوال ہوگا۔ خواب میں مردے کا خواب دیکھنے والے پر غصہ کرنا یا اس کی پٹائی کرنا، خواب دیکھنے والا عبادت اور فرائض میں کمی کوتاہی کرتا ہے یا گناہ کے کاموں میں مبتلا ہے، اس لیے مردہ اس کو متنبہ کرنے کے لیے، تنبیہ کرنے کے لیے ڈانٹتا بھی ہے، غصہ بھی کرتا ہے اور اس کی پٹائی بھی کرتا ہے، اس کو مارتا بھی ہے، تاکہ وہ متنبہ ہو جائے اور وہ برے کام چھوڑ دے، گناہ کے کام چھوڑ دے، وہ نیکی کا کام کرے، فرائض میں کمی کوتاہی بالکل نہ کرے۔ خواب میں مردہ قبروں سے نکلنا، خواب میں مردے کو قبر سے نکلتے ہوئے اگر آپ دیکھتے ہیں تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ بدفعلی عام ہونے اور تنگ حال ہونے کی دلیل ہے۔ خواب میں مردے کو کوئی چیز دینا، یعنی مردہ آپ سے کوئی چیز مانگتا ہے، طلب کرتا ہے، آپ اس کو دیتے ہیں، تو یہ خواب پریشانی کی علامت ہے، یہ اس مردے کے حق میں اچھا خواب نہیں ہے، بلکہ اس کو آپ کی ضرورت ہے، آپ اس کے لیے صدقہ خیرات کریں، قرآن مجید کا ختم پڑھوائیں، غریبوں کو کھانا کھلائیں اور اس کے لیے آپ استغفار پڑھیں، خود قرآن پاک پڑھ کے اس کا ثواب اس کو بھیجیں، یہ چیز اس کو بھی فائدہ دے گی اور آپ کو بھی فائدہ دے گی۔ خواب میں مردے کے پیچھے پیچھے جاتے ہوئے دیکھنا اس مردے کا راستہ اختیار کرنے کی دلیل ہے۔ امید ہے کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہو اسے لائک بھی کریں، صدقہ جاریہ سمجھ کر اسے شیئر بھی کریں۔ اگر آپ ہمارے چینل پر نیو ہیں تو ہمارے چینل اسلامک ٹیوب نیٹ ورک کو سبسکرائب کریں، ساتھ لگے ہوئے گھنٹی کے نشان پر ضرور کلک کریں تاکہ ہماری نئی ویڈیو کی اپڈیٹ سب سے پہلے آپ کو مل سکے۔ اللہ پاک آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ اور اگر آپ بھی ہم سے خواب کی تعبیر پوچھنا چاہتے ہیں، استخارہ کرانا چاہتے ہیں، آن لائن قرآن مجید پڑھنا چاہتے ہیں یا اپنے بچوں کو پڑھانا چاہتے ہیں تو ہمارا واٹس ایپ نمبر آپ کی سکرین پر موجود ہے۔ اللہ پاک آپ کے حامی و ناصر ہوں۔ آخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔